नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खबरों पर। पेपर लीक माफिया के खिलाफ मोदी हुकूमत का बड़ा वार, 10 साल कैद और 10 करोड़ रुपए जुर्माने की तजवीज। इम्तिहानी निजाम को नाकाबिल तस्खीर बनाने की तैयारी। नीट पेपर लीक तनाज़ा पर मोदी हुकूमत का बड़ा एक्शन। एनटीए के 47 अफसरान बरतरफ, फास्ट ट्रैक अदालत का कयाम, कानून मजीद सख्त बनाने की तैयारी। आसाम में सैलाब की तबाहकारियां जारी, हलाकतों की तादाद 47 तक पहुंच गई, 40 अफराद लापता, 72 लाख से जायद मुतासिर, इमदादी कार्रवाइयां तेज। हिमाचल प्रदेश में दिल दहला देने वाला हादसा, लाहौल और सिप्ती में पहाड़ी से चट्टाने गिरने पर चलती गाड़ी कुचल गई, 13 अफराद जाम बहक, 2 जख्मी। छह रोज तातुल के बाद अमरनाथ यात्रा आज से दोबारा शुरू। फिलहाल सिर्फ बालतल रास्ते से यात्रियों को इजाजत, पहलगाम रूट ता हुक्म सानी बंद रहेगा। तशद्दुद का मुकाबला कानून की हुक्मरानी से किया जाए, मनमानी कार्रवाइयों से नहीं। असल मुल्जिमान को बेनकाब करके इंसाफ के कटहरे में लाया जाए, मोहम्मद यूसुफ तारेगामी का बयान। वादी में सैलाबी सूरत हाल पर गहरी नजर, दरियाए जहलम में संगम के मकाम पर पानी की सतह में ताजा इजाफा, राम मुंशीबाग में सतह बदस्तूर हद सैलाब से ऊपर, हुक्काम ने घबराहट से गुरेज की अपील की। और जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन का अहम ऐलान, 25 जुलाई को होने वाला जमात 11 का सालाना प्राइवेट बाइएनुअल इम्तिहान मुलतवी, नई तारीख का ऐलान बाद में होगा। मुल्क भर में इम्तिहानी पर्चों के बार बार लीक होने के वाक़ात पर सख्त मौक़िफ़ अख्तियार करते हुए मरकजी हुकूमत ने अवामी इम्तिहानात के निज़ाम को मजीद महफूज और शफ़ाफ बनाने के लिए कानून को मजीद सख्त करने का फैसला किया है। मुजवज़ा तरामीम के तहत पेपर लीक, मुनज़्ज़म इम्तिहानी धांधली और उससे जुड़े जराइम में मुलव्विस अफराद के लिए सजा को मजीद सख्त बनाते हुए 10 साल तक कैद और 10 करोड़ रुपए तक जुर्माना आयद करने की तजवीज़ दी गई है। ज़राए के मुताबिक मरकजी काबीना ने अवामी इम्तिहानात से मुतल्लिक मौजूदा कानून में तरमीम की मंजूरी दे दी है, जिसका मकसद मुल्क भर में होने वाले मसाबकती और भर्ती के इम्तिहानात के वक़ार, शिफाफियत और एतबार को हर कीमत पर बरकरार रखना है। मुजवज़ा कानून के दायरा कार में न सिर्फ सवालिया पर्चों का इफ्शा बल्कि इम्तिहानी निज़ाम में गैर कानूनी मुदाखलत, जालसाजी, फर्जी उम्मीदवारों के जरिए इम्तिहान दिलवाना, साइबर ज़राए से इम्तिहानात को मुतासिर करना और मुनज़्ज़म धांधली जैसे जराइम भी शामिल किए गए हैं। हुकूमत का कहना है कि गुज़श्ता बरसों में मुख्तलिफ इम्तिहानात के दौरान सामने आने वाले पेपर लीक के वाक़ात ने लाखों तलबा के मुस्तकबिल को मुतासिर किया, जिसके पेश नज़र ऐसे अनासिर के खिलाफ सख्त तरीन कानूनी कार्रवाई नागज़ीर हो गई है। मुजवज़ा तरामीम का मकसद पेपर लीक माफिया और इम्तिहानी धांधली में मुलव्विस मुनज़्ज़म ग्रोहों पर मौसर लगाम लगाना और नौजवानों के एतमाद को बहाल करना है। मुल्क भर में नीट यूजी समेत मुख्तलिफ मसाबकती इम्तिहानात के पेपर लीक तनाज़ा के बाद मरकजी हुकूमत ने इम्तिहानी निज़ाम में शफ़ाफियत बहाल करने के लिए बड़े पैमाने पर कार्रवाई शुरू कर दी है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए ने सख्त क्रैकडाउन करते हुए 47 अफसरान और अहलकारों को मुलाजमत से बरतरफ कर दिया है, जबकि ज़राए के मुताबिक बाज़ जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी और फौजदारी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। ये इक़दाम इम्तिहानी इदारे में वसी इस्लाहात और जवाबदेही के अमल का हिस्सा करार दिया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने वाज़ा किया है कि नौजवानों के मुस्तकबिल से खिलवाड़ करने वालों को किसी भी सूरत बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने ऐलान किया कि पेपर लीक जैसे जराइम में मुलव्विस अनासर के खिलाफ फौरी और सख्त कार्रवाई को यकीनी बनाने के लिए फास्ट ट्रैक अदालतें कायम की जा रही हैं ताकि मुकदमात का जल्द अज जल्द फैसला हो सके। दिल्ली के रोज एवेन्यू कोर्ट में
عوامی امتحانات سے متعلق جرائم کی سماعت کے لیے خصوصی عدالت بھی قائم کر دی گئی ہے جہاں اس نوعیت کے تمام مقدمات منتقل کیے جائیں گے۔ ادھر مرکزی کابینہ نے پبلک ایگزامینیشنز ایکٹ 2024 میں ترامیم کی بھی منظوری دے دی ہے۔ مجوزہ ترامیم بل کو پیپر کے روز پارلیمنٹ میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ پیر کے روز پارلیمنٹ میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ نئے قانون کے ذریعے پیپر لیک مافیا، منظم امتحانی دھاندلی، جعلسازی اور دیگر بے ضابطگیوں کے خلاف مزید سخت قانونی کارروائی کی راہ ہموار ہوگی۔ آسام میں شدید بارشوں اور طغیانی کے باعث پیدا ہونے والی سیلابی صورتحال بدستور سنگین بنی ہوئی ہے۔ ریاست کے مختلف اضلاع میں آنے والے تباہ کن سیلاب نے معمولات زندگی مفلوج کر دی ہے، جبکہ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اب تک 47 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں اور 40 افراد لاپتہ ہیں۔ سیلاب سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 72 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے، جس کے باعث لاکھوں خاندان بے گھر ہو گئے ہیں اور ہزاروں افراد امدادی کیمپوں میں پناہ لینے پر مجبور ہیں۔ ریاستی حکومت اور قومی آفات سے نمٹنے والی فورس سمیت مختلف امدادی ادارے ریسکیو اور راحت رسانی کے کاموں میں مصروف ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں کشتیوں کے ذریعے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے، جبکہ خوراک، پینے کے پانی، ادویات اور دیگر ضروری اشیاء کی فراہمی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ متعدد سڑکیں، پل اور زرعی اراضی زیر آب آنے سے نقل و حمل بری طرح متاثر ہوئی ہے، جس کے باعث کئی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ حکام کے مطابق مسلسل بارشوں اور دریاؤں کی بلند سطح کے پیش نظر آئندہ چند دن بھی صورتحال تشویشناک رہ سکتی ہے۔ ریاستی انتظامیہ نے نصیبی علاقوں کے مکینوں کو محتاط رہنے اور ضرورت پڑنے پر محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت دی ہے، جبکہ تمام متعلقہ محکموں کو ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر الرٹ رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ہماچل پردیش کے ضلع لاہول اور اسپیتی میں جمعہ کو ایک انتہائی المناک حادثہ پیش آیا، جہاں پہاڑی سے اچانک بھاری بھرکم چٹانیں گرنے کے بعد سڑک پر گزرنے والی ایک گاڑی مکمل طور پر ملبے تلے دب گئی۔ اس افسوسناک واقعے میں 13 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، جبکہ 2 دیگر شدید زخمی ہوئے ہیں، جنہیں فوری طور پر قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب گاڑی پہاڑی سڑک سے گزر رہی تھی۔ اسی دوران اچانک بڑے بڑے پتھر اور چٹانیں گاڑی پر آ گرے، جس کے نتیجے میں گاڑی پوری طرح تباہ ہو گئی اور اس میں سوار افراد ملبے تلے دب گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس، ضلع انتظامیہ اور ریسکیو ٹیمیں جائے حادثہ پر پہنچ گئی اور طویل امدادی کارروائی کے بعد لاشوں اور زخمیوں کو ملبے سے نکال لیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ حالیہ دنوں میں مسلسل بارشوں کے باعث پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ اور چٹانیں گرنے کے خطرات میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ انتظامیہ نے عوام اور سیاحوں سے اپیل کی ہے کہ خراب موسم کے دوران غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور پہاڑی شاہراہوں پر انتہائی احتیاط برتیں۔ جموں کشمیر میں گزشتہ چند روز کے دوران مسلسل بارشوں اور خراب موسمی حالات کے باعث معطل کی گئی شری امرناتھ یاترا 6 روز بعد یعنی آج ہفتہ سے دوبارہ شروع کی جا رہی ہے۔ حکام کے مطابق موسم میں بہتری آنے کے بعد یاترا بحال کرنے کا فیصلہ لیا گیا ہے، تاہم احتیاطی تدابیر کے پیش نظر فی الحال یاتریوں کو صرف جموں کے بھگوتی نگر بیس کیمپ سے بالتل روٹ کے ذریعے مقدس گفا کی جانب روانہ ہونے کی اجازت دی جائے گی۔ سرکاری حکام نے بتایا کہ پہلگام راستہ تا حکم ثانی بند رہے گا، کیونکہ اس روٹ پر موسمی صورتحال ابھی تک مکمل طور پر سازگار نہیں ہے اور یاتریوں کی حفاظت کے پیش نظر اس راستے سے سفر کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ انتظامیہ مسلسل موسم اور راستوں کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور حالات معمول پر آنے کے بعد ہی پہلگام روٹ کو دوبارہ کھولنے کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ واضح رہے کہ جموں کشمیر میں حالیہ شدید بارشوں کے باعث امرناتھ یاترا کے دونوں روٹس پر لینڈ سلائڈنگ، پتھر گرنے اور دیگر خطرات پیدا ہو گئے تھے، جس کے پیش نظر یاترا کو عارضی طور پر معطل کر دیا گیا تھا۔ سی پی آئی ایم کے سینئر رہنما اور رکن اسمبلی محمد یوسف تارگامی نے اننت ناگ کے لال چوک میں پولیس اہلکار کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے ایک افسوسناک اور قابل مذمت واقعہ قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس جرم میں ملوث اصل ملزمان کی غیر جانبدارانہ، پیشہ ورانہ اور شفاف تحقیقات کے ذریعے نشاندہی کی جائے اور انہیں قانون کے مطابق سخت سزا دی جائے، تاہم اس واقعے کے بعد بے دریغ گرفتاریاں اور منمانی کارروائیاں نہ صرف غیر ضروری ہیں بلکہ ماضی کے تجربات کے مطابق یہ طریقہ کار اثر الٹا نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ قصری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تارگامی نے پولیس اہلکار کے اہل خانہ سے
इजहार तज़्ज़ियत किया और कहा कि जम्मू कश्मीर पुलिस इंतहाई मुश्किल हालात में अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे रही है। उन्होंने जोर देकर कहा कि तशद्दुद की हर शक्ल की मजम्मत होनी चाहिए, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों की कार्रवाइयां भी आईन, कानून की हुक्मरानी और इंसाफ के असूलों के मुताबिक होनी चाहिए। उन्होंने जनूबी कश्मीर में वाक़े के बाद बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियों की खबरों पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि बेगुनाह अफराद को हिरासा करने या बिला इम्तियाज गिरफ्तार करने से न अमन कायम होता है और न ही शरपसंद अनासर को अलग थलग करने में मदद मिलती है, बल्कि ऐसे इक़दामात अवाम में बेचैनी और बदएतमादी को जन्म देते हैं। वादी कश्मीर में हालिया बारिशों के बाद दरियाई जहलम और इसके माविन नदी नालों की सूरत हाल पर महकमा आबपाशी और फ्लड कंट्रोल मुसलसल नजर रखे हुए हैं। जुमा की शाम दरियाई जहलम में संगम के मकाम पर पानी की सतह में एक मरतबा फिर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि राम मुंशीबाग श्रीनगर में पानी की सतह बदस्तूर हद सैलाब और से ऊपर रही। ताहम हुक्काम ने वाज़ह किया कि मजमूई तौर पर दरिया में पानी की सतह कम होने का रुझान बरकरार है और फौरी तौर पर घबराने की जरूरत नहीं। महकमा आबपाशी और फ्लड कंट्रोल की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक राम मुंशीबाग में पानी की सतह 18.96 फुट रिकॉर्ड की गई है, जो ऐलान सैलाब की हद 18 फुट से ऊपर, ताहम खतरे की सतह 21 फुट से नीचे है। उसी तरह संगम में पानी की सतह बढ़कर 19.77 फुट तक पहुंच गई है, जबकि पामपोर में सतह अब मुस्तहकम रही। जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने खराब मौसमी सूरत हाल और इंतजामी वजूहात के पेश नजर 25 जुलाई 2026 यानी आज हफ्ता को मुनक्किद होने वाला हायर सेकेंडरी पार्ट अव्वल जमात 11 सालाना प्राइवेट बाई एनुअल इम्तिहान मुलतवी कर दिया है। बोर्ड की जानिब से जारी सरकारी नोटिफिकेशन के मुताबिक मुलतवी किए गए इम्तिहान की नई तारीख का ऐलान बाद में अलहदा तौर पर किया जाएगा। डायरेक्टर एकेडमिक्स डॉक्टर प्रवीण सिंह की जानिब से जारी नोटिफिकेशन में कहा गया कि हफ्ता 25 जुलाई को मुकर्ररा इम्तिहान अब मुनक्किद नहीं होगा और उम्मीदवारों को नजरसानी शुदा शेड्यूल के लिए बोर्ड की आइंदा हिदायत का इंतजार करना होगा। ताहम जेके बोस ने वाज़ा किया कि जम्मू कश्मीर स्टेट ओपन स्कूल यानी JKSOS जमात 12 के इम्तिहान पहले से जारी करदा डेट शीट के मुताबिक ही मुनक्किद होंगे। ये इम्तिहानात जम्मू, श्रीनगर, लेह और करगिल के तमाम इम्तिहानी मराकज़ पर तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक जारी रहेंगे और उनमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं की गई है। बोर्ड ने तलबा, वालिदैन और दीगर मुतल्लिका फ़िरक़ैन से अपील की है कि वो इम्तिहानात के नजरसानी शुदा शेड्यूल और दीगर ताज़ा मालूमात के लिए सिर्फ जेके बोस की सरकारी नोटिफिकेशन पर नजर रखें और गैर मुसद्दिक़ा इत्तलात या अफवाहों पर तवज्जो न दें। खबरनामे में फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इंसाइडर 24/7 के साथ।